AudioJungle. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह। फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है, वेलकम है मेरे चैनल पे। मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग अल्लाह के फजल करम से बहुत ही अच्छे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आपके सामने एक रुला देने वाली आप बीती जग बीती अर्ज़ करने वाला हूँ, पेश करने वाला हूँ। दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि जब आप ये वाक़या सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, आपकी रूहें काँप जाएंगी। मौज़ूए सुखन है एक रुला देने वाली आप बीती जग बीती। ज़कात की कटौती की वजह से बैंक बंद था। दोस्तों, सुनाने से पहले और आप सुनने से पहले आपसे एक गुजारिश है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर भी प्रेस कर दें। और हाँ फ्रेंड्स, सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ज़कात की कटौती की वजह से बैंक बंद था। वो बरसाती आप समझ रहे हैं ना, बारिश के मौसम में जो ड्रेस पहनते हैं उसे बरसाती कहते हैं। वो बरसाती को एडजस्ट करके बिल जमा कराए बगैर वापस आ गया। बैंक करीब ही था। सादिकाबाद में बारिश की बूंदें अभी गिर रही थी। गली के कोने पर पहुंचकर वो ठिठक गया। उस बुजुर्ग को उसने गुज़श्ता रोज भी एक टूटी फूटी मेज पर कुछ सब्जी और चंद किस्म के फ्रूट फरोख्त के लिए सजाए देखा था। उस इंसान ने उस बुजुर्ग को गुज़श्ता रोज भी एक टूटी फूटी मेज पर कुछ सब्जी और चंद किस्म के फ्रूट फरोख्त के लिए सजाए देखा था और दोबारा देखे बगैर गाड़ी गली में घर की तरफ मोड़ ली थी। आज वो पैदल था। कौन? वो आदमी। आज वो पैदल था। उसके ठिठकने की वजह 10-12 साल का एक बच्चा और पास खड़ी उसकी माँ थी। बारिश से बेनियाज किसी गाहक की उसमें उनकी नज़रों में आसो व्यास का मिला जुला तासुर था। वो कुछ लेना नहीं चाह रहा था। लॉकडाउन की वजह से 2 रोज पहले ही मंडी से काफ़ी कुछ ले आया था। मजीद लेने का मतलब पैसे और चीज़ों का ज़िया होता। नमाज के बाद तिलावत करने बैठा। नमाज के बाद वो आदमी नमाज के बाद तिलावत करने बैठा तो बार बार उन भीगते हुए माँ बेटे का तस्वुर उसे बेचैन करने लगा। जब वो एक आयत तक पहुंचा कि जिसका तर्जुमा है, फिर तुमसे सवाल किया जाएगा कि तुम सोना चांदी बचा बचा कर इकट्ठा करते रहे, अल्लाह की राह में क्यों नहीं खर्च किया? तो आज तुम्हारी पेशानियां और कंधे और कमरें, यानी आज तुम्हारी पेशानियां और कंधा और कमर उसी पिघले हुए गर्म सोने और चांदी से दागी जाएंगी। तो दिल से आवाज़ उभरने लगी, क्या फ़ायदा इस इबादत का जब तुम गुर्बत में पिसते हुए 2 मजबूर इंसानों की मजबूरी देखकर भी नहीं पिघल सके। नमाज और तिलावत तो अल्लाह का मामला है, वो कबूल करे या ना करे उसकी मर्जी, लेकिन क्या उस बेहिसी पर तुम्हें माफ़ी मिल जाएगी? सारा दिन फेसबुक पर बैठकर इंसानियत के लेक्चर देते हो, हमदर्दी की पोस्टें लगाते हो, लेकिन खुद तुमसे बड़ा खुदगर्ज कोई हो सकता है? उसका ज़मीर उसे मलामत कर रहा था। ये सब सवाल उसके ज़मीर से निकल रही थी। उसने मुसहाफ यानी कुरान जो तिलावत कर रहा था उसको अदब से बंद किया और उठकर बरसाती पहनने लगा। कहाँ जा रहे हैं? ये बीबी ने पूछा। कहाँ जा रहे हैं? बीबी ने परेशान होकर पूछा। वो एसवेलेशन के मामले में बहुत सख्त थी। कौन? बीबी। वो एसवेलेशन के मामले में बहुत सख्त थी, बच्चों को भी नहीं निकलने देती थी। बहुत ज़रूरी तौर पर निकलना होता तो मास्क, सैनिटाइज़र, डिस्पोजाइबल दस्ताने सबकी पाबंदी करनी होती। कहीं नहीं, ये शौहर ने जवाब दिया। कहीं नहीं, उस आदमी ने, शौहर यानी उस आदमी ने जवाब दिया। कहीं नहीं। गली के कोने तक वो पर्स जेब में रखते हुए बोला। फिर पूरी बात बताई। उसकी आवाज़ भर आई। कौन आएगा उस पौश इलाके में बारिश में उनसे सब्जी या फ्रूट खरीदने? वो गदागर नहीं है, मेहनत कश है, वरना बारिश में ना भीग रहे होते। ठहरें, आप एक नेक मकसद के लिए जा रहे। ये सारी बात सुनने के बाद ये बीबी ने कहा कि ठहरें, आप एक नेक मकसद के लिए जा रहे हैं, मेरा शेर भी शामिल कर रहे हैं। जब आपस में मियाँ बीबी की बात हो रही थी, उसी टाइम कमरे से बेटे की आवाज़ आई जो ये सब सुन रहा था। पापा, मेरी तरफ से भी। उसने बाप की तरफ कुछ पैसे बढ़ा दिए। उससे बात नहीं हो पा रही थी, बस आंसू निकल रहे थे। वो दुआ मांग रहा था कि वो लोग चले न गए हों। वो बाहर निकल आया। बारिश के बस इक्का दुक्का कतरे ही गिर रहे थे। गली के कोने पर माँ बेटा उसी तरह फलों और सब्जी की मेज के आगे भीगे हुए खड़े थे। कोई गाहक दूर दूर तक नहीं था। पास जाकर वो बच्चे से हर चीज़ का भाव पूछने लगा। पास जाकर वो बच्चे से हर चीज़ का भाव पूछने लग गया। जब वो बुजुर्ग भी कहीं से आ पहुंचा। पास जाकर जब वो
اس بچے سے ہر چیز کا بھاؤ پوچھنے لگ گیا. تبھی اسی ٹائم وہ بزرگ بھی کہیں سے آ پہنچا. بھائی ان سب فروٹس اور سبزی کا کیا لگاؤ گے؟ بھائی ان سب فروٹس اور سبزی کا کیا لگاؤ گے؟ اس نے پوچھا. تولدو صاحب اس بزرگ نے پوچھا. اس بزرگ نے اس انسان سے سوال کیا کہ تولدو صاحب وہ خوش ہو گیا تھا. گراہک دیکھنے کے بعد جب اس کے دکان پہ وہ آدمی آیا اور اس کا بھاؤ پوچھنے لگا تو وہ دکاندار، وہ ماں اور وہ بچے اور وہ بوڑھے بزرگ وہ خوش ہو گیا تھا. عورت بھی اپنے میاں کے قریب آ گئی تھی اور حیرت سے دیکھ رہی تھی، ایک آس ایک امید کی نظر سے دیکھ رہی تھی کہ صبح سے کوئی بھی گاہک ابھی تک اس کو بھٹایا نہیں تھا. تولدو صاحب وہ خوش ہو گیا تھا. عورت بھی اپنے میاں کے قریب آ گئی تھی اور حیرت سے دیکھ رہی تھی. نہیں ایسے ہی بتا دو. اس آدمی نے جواب دیا کیا؟ نہیں ایسے ہی بتا دو، حساب کر کے اپنا منافع بھی شامل کر لو. مجھے سارا سامان لینا ہے، منڈی نہیں جا سکتا، کورونا پھیلا ہوا ہے. وہ آدمی تھوڑی دیر حساب لگاتا رہا، پھر بولا 1000 بنتے ہیں. تو اس آدمی نے پوچھا ٹٹولنے کے لیے کوئی رعایت نہیں کرو گے؟ کوئی رعایت نہیں کرو گے؟ اس نے ٹٹولا. آپ دوسرے گاہک ہیں، صبح سے پہلا گاہک ایک تربوزہ لے کر گیا تھا، ایسا کرے 200 کم دے دیں، میرا بھی وقت بچ جائے گا. اس بزرگ نے، اس دکاندار والوں نے جواب دیا. اس نے پرس سے نوٹ نکالے اور اس کی طرف بڑھا دیے. ٹھیک ہے، جتنے تم نے پہلے کہے ہیں اتنے میں ہی دے دو، شاپر میں ڈال دوں؟ پھر سے پوچھا دکاندار، یعنی وہ بزرگ. اس بزرگ نے پھر سے پوچھا کہ ٹھیک ہے شاپر میں ڈال دوں الگ الگ؟ تو اس آدمی نے، اس انسان نے جواب دیا نہیں، انہیں ادھر ہی رہنے دو، اب یہ سامان میرا ہوا، چاہو تو تم غریبوں کو دے دینا اور چاہو تو بیچ دینا، میری طرف سے اجازت ہے. اس کی بیوی بولی بھائی کچھ تو لے جائیں. اس نے آسمان کی طرف اشارہ کیا. میرا سودا اللہ سے ہو گیا ہے، اب اس میں سے میں کچھ نہیں لے سکتا. وہ تیزی سے مڑا، آنسو اس کی آنکھوں سے تیزی سے بہے جا رہے تھے. یہ بیک وقت ندامت، خوف اور شکرانے کے آنسو تھے. گھر پہنچتے پہنچتے وہ منہ پر ہاتھ رکھ کے دہاڑے مار کر رونے لگا. مجھے معاف کر دے میرے مالک، مجھے معاف کر دے میرے مولا، میری کسی غلطی پر پکڑ نہ کرنا. مجھے تو نے سب کچھ دیا ہے، اتنا کہ ساری زندگی شکر کرتا رہوں تو لفظ ختم ہو جائیں. اور ایک طرف تیری یہ مخلوق ہے، ان کے حال پر رحم کر، ان کے حال پر رحم فرما میرے اللہ، انہیں بخش دے. وہ منہ پر ہاتھ رکھے چیخوں کا گلا گھونٹتا رہا. اندر داخل ہوا تو بی بی 3 برساتیاں لیے کھڑی تھی. اس کا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا دیکھ کر بی بی کی آنکھیں بھی بھر آئی تھیں. بی بی نے کہا کہ یہ انہیں دے آئیں، ہمیں تو ویسے بھی ابھی ضرورت نہیں ہے، کورونا ختم ہوگا تو اور لے آئیں گے. وہ واپس گیا اور برساتیاں بھی انہیں دے دیں. پہلی بار اسے اپنی روح اور دل سے بوجھ اترتا محسوس ہوا تھا اور وہ اللہ سے معافی مانگ کر خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگا. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، یہ تھی کچھ باتیں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. مجھے امید ہے کہ آپ کے رونگٹے کھڑے شاید کہ آپ کے جسم و جان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے ہوں گے، آپ کی روح کانپنے لگی ہوں گی. میرے بھائیوں، میرے اسلامی بھائیوں، آپ جب شاپنگ کرنے جائیں، جب کوئی چیز خریدنے جائیں تو صرف بڑے بڑے دکانوں میں، بڑے بڑے مال میں نہ جائیں، بلکہ ان ایڑی والوں کے پاس بھی جائیں، ان دکانداروں کے پاس بھی جائیں، ان بوڑھے بزرگ لوگوں کے دکانوں میں بھی جائیں جو اپنی ضرورت کے لیے، جو اپنے بیوی بال بچوں کے پیٹ پالنے کے لیے ایڑیاں لگاتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں، جو محنت کش ہیں، ان لوگوں کے دکانوں میں جا کے شاپنگ کریں. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ بات سن کر آپ جو ہے اس واقعے سے آپ اپنی ضمیر سے بھی سوال کریں گے، اس واقعے سے آپ اپنا بھی محاسبہ کریں گے. اور اللہ رب العزت سے امید ہے کہ آپ سب لوگ چھوٹے کاروباری کے پاس، چھوٹے بزنس کرنے والوں کے پاس، ایڑی لگانے والوں کے پاس بھی، بوڑھے بزرگ لوگوں کے دکانوں میں بھی آپ جو ہے کوئی بھی چیز خریدنے کی کوشش کریں گے، جس سے کہ آپ کو بھی فائدہ حاصل ہوگا. آپ بھی نیک نیتی سے جائیں گے تو آپ کا وہ چیز خریدنا بھی عبادت ہوگا، اور آپ کی وجہ سے اس بوڑھے بزرگ اور اس غریبوں یتیموں کی بھی گھر چلے گی، ان کا بھی خرچ اور ان کی بھی ضروریات پوری ہوں گی. میرے اسلامی بھائیوں، آپ سے پھر سے ایک گزارش ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن کے اوپر کلک کر کے آل کے اوپر پریس کر دیں، اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک کر لیں. بیسٹ آف لک. سو تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.